الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما. درود و سلام پڑھنا ہے، با آواز بلند پڑھنا ہے، 3 باری پڑھنا ہے جی سارے. الصلاۃ والسلام. اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا تو بعد کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ دی اندر درود و سلام دا نذرانہ پیش کرن تو بعد نہایت ہی واجب الاحترام علماء ذی شان معزز برادران شرکائے تقریب مقدس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اجدہ عظیم و شان فقید المثال اجتماع جشن معراج النبی استاذ الجلیل سیدی و مرشدی آقا نعمت حضور رئیس المدرسین ولی کامل فضیلت الشیخ والد گرامی رحمت اللہ تعالی علیہ دے عرس مبارک دے سلسلے دے اندر ادارہ قمر الاسلام خانقاہ محمدیہ شریف کے اندر انعقاد پذیر ہے. میرے بزرگ نوجوان بھائی مرد و خواتین دور نزدیک تو تشریف لیون والے، میں تمام احباب دا شکریہ ادا کرنا. اللہ کریم اپنی شان دے لائق ایک ایک سانس دے بدلے اللہ اجر عظیم عطا فرمائے. دروازہ کھول دو یار، تسی میرے سگنل ڈاک دیتے ہیں تھوڑا جا تکلیف دی معذرت. فیضان فضیلت الشیخ حضرات تجیب وقار
अज दी रात ये ओ अजमत, बस जल्दी जल्दी बैठ जाओ, बस जितना खुल गया ठीक है। और शाना वाली रात है कि जिस रात अल्लाह ने अपने हबीब नू ओ अजमत बख्शी जेड़े ओदे अपने बनाए न किसे भी नबी दे हिस्से नहीं आई। किसे नबी दे हिस्से नहीं आई। उलमा, सुलहा, फुकहा, शयूख, कायनात बनी उदो तो लैके अज तक सारे कमली वाले दा जिक्र करते आए, शाना बयान करते आए। पर एक दिन सरकार ने सहाबा दा मजमा ला के ते हुजूर ने फरमाया, सहाबा जी आका, फरमाया सारे मेरिया शाना बयान करते ने, अज मेरा दिल करता है अपनी शान मैं आप ही मुहम्मद बयान न करा। मैं कसीर तादाद के अंदर साहबजादगान और उलमा मेरे दाएं बाएं हौसला अफजाई वास्ते तशरीफ फरमा ने, और मैं हुसूले बरकत वास्ते नाम लैके फिर दुआ करांगा। उलमा दा नाम सिर्फ हुसूले बरकत वास्ते। आप भी तवज्जो है कि बज गए ने 12 माशाअल्लाह। फिर जरा सारे दौक न, जे फ्रंट ते बहना तो करंट रख के बवे आज। ये बड़ी मेहरबानी है, ढिला बंदा ने इतने मेरे नेड़े बवे आज। हज़रात दी वकार मेरे ते तुहाडे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सहाबा सारे नबी शाना वाले ने, पर 5 शाना ऐसिया ने जेड़ियां किसे नबी दे हिस्से नहीं आईया। ओ जग दे तबीब रब दे हबीब आमिना माई दे लाल दे हिस्से आईया। हिस्से आए। थोड़ी जी तवज्जो हज़रत दी वक़ात अर्ज की आका ओ केड़ियां शाना ने। मेरे आका ने फरमाया नबी बड़े आए मगर हर नबी वक्त वास्ते आया है। मैं बात नहीं तुहानू समझा सकिया, मैं दोबारा कहना चाहना, नबी बड़े आए। काका तुम सीधा रहना बिल्कुल, मगर हर नबी वक्त वास्ते आया। थोड़ा वक्त सी या ज्यादा सी, आया वक्त वास्ते ही है। आया वक्त वास्ते। हजरत आदम अलैहिस्सलाम आए मगर चले गए। उन्होंने तो बाद हजरत नूह अलैहिस्सलाम आ गए, चले गए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आए, चले गए। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम आए, चले गए। लेकिन मेरे आका ने फरमाया सहाबा याद रखना, जेड़ा नबी आया ओदे जान तो बाद नबी आए, पर मैं मुहम्मद तो बाद क़यामत आ सकती है, नबी कोई नहीं आ सकता। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
बात ही समझ आई? जिन्हों अपने आका की अजमत समझ आई है, मूंह जुबान भी है, वो सुभान अल्लाह कह दो, बाकी रहन दो जरा। हजरत किबला साहब मदरसा फरमाया क़यामत आ सकती है। मेरे आका ने फरमाया मेरे तो बाद नबी आ सकता, जरा उच्ची जवाब देना है। और मैं इस जुमला नहीं कह सकता, अल्हम्दुलिल्लाह ये जान दे सकते ने, हजूर तो बाद मुसलमान किसी को नबी नहीं मान सकता। जो डट के जवाब देना दे। मेरे आका करीम ने फरमाया क़यामत आ सकती है, पर मेरे तो बाद कोई नबी आ सकता नहीं। मेरे आका दी एक शान। और दूसरा फरमाया हर नबी एक दायरे दे अंदर नबी बन के आया। नहीं समझा सकिया फिर बात, तुम थोड़ी देर वास्ते मोबाइल छड़ दे नहीं। आ जिहड़ा पेज मैं खोलिया उन्होंने वेखो जरा, अब बड़ी मेहरबानी तवज्जो जरा फरमाए। हर नबी दायरे के अंदर नबी बन के आया। कोई एक इलाके का, कोई एक बिरादरी का, कोई एक कौम का, कोई एक शहर का, कोई एक सूबे का, कोई एक मुल्क का नबी बन के आया। पर मेरे आका ने फरमाया सहाबा तुहाडे नबी दी दूसरी शान सारे नबियां नालों एवे कि कोई नबी शहर, सूबे और मुल्क का नबी बन के आया। फरमाया मैं कायनात दा वारिस बन के आया ते नबियां दा नबी बन के आया। इन्हां दा नारा बज गया। सही गल है। माशाअल्लाह बंदे ही बड़े तगड़े रखे। तवज्जो, वो बंदा एक नारा मार ले स्वाद दा ते मार ले। या रसूल अल्लाह उच्ची आखना जे। सलामत रहो। मैं बात अर्ज कर रहा, एक बारी जितना हुजूर नाल प्यार है अंदर बार बहन खलोन वाले उतने ज़ौक नाल ते जोर नाल एक मरतबा फरमा दो सुभान अल्लाह। पर मैं हर नबी दायरे च आए, पर मैं नबियां दा भी नबी बन के आया। अल्लाह ने सारे जहाना दा नबी बना के भेजे। दो शाना ते तीसरी फरमाया जदों दिन क़यामत दा होएगा, मैनू अपनी मसीते भी वही टाइम लभदा जदों आता दा मकाम होना। मैं मुबारकबाद बड़ी लंबी चौड़ी देनी है जे, पूरी सनद दे नाल देनी जनाब। सही गल जे। वो मैं बाहर जाके लोगों को शिकायत करना कि यार तुसीं किहड़ा टाइम कर छड्डदे हो। इत्थों मैं शिकायत अपने नाल ही कर सकना कि सियालवी साहब की टाइम कर छड़े। हाँ जी तवज्जो जरा फरमाओ जरा। मेरे करीम आका ने फरमाया तीसरी शान कि क़यामत वाले दिन जदों मां धी नूं नहीं जानती होवेगी, बाप बेटे नूं नहीं जानता होवेगा, यार यार नूं नहीं जानता होवेगा, सज्जन सज्जन नूं नहीं जानता होवेगा, ओ उम्मता जिन्हां ने अपने नबियां दा कलमा पढ़िया और लाइनां विच खलोते होणगे आखणगे असां तुहाडा कलमा पढ़िया गुनाहां दी वजह तो फड़े गए छड़ाओ। नबी आखणगे असी नहीं छड़ा सकते, पर यह भी गल नहीं जे कि कोई छड़ा नहीं सकता। नाराज ना होना, तुहाडा ये मुंह ने मैनू पता की आख्या कि तू गल छड़ दे। और बड़े अफसोस वाली गल है उस बंदे ते अफसोस करो 5-10 बारी जिन्होंने अपने नबी का मकाम समझ नहीं आया। इस कौम ने मुंह लंगर वास्ते रखे, हुणे लियाओ सारे खोलणगे, मौलवियां समेत मेरे समेत
क्योंकि मुंह बंद करके तो लंगर नहीं खाता जाना। तो बंदे नूं इतना तो हया होना चाहिए कि जेड़ा मुंह लंगर खान दी वारी खुलदा है वो नबी दा मकाम सुन के क्यों नहीं पिया खुलदा। नहीं ज़ौक अंदरों लिया पैना, इंज गल नहीं बननी। फिर सुन लो, नबी कहणगे सारियां उम्मतां कहणगियां असीं फड़े गए गुनाहां दी वजह तो रब दी पकड़ च आ गया, छड़ाओ। नबी कहणगे असीं नहीं छुड़ा सकते, मगर ये भी नहीं कि अज कोई छड़ा नहीं सकता। ए नहीं कि छड़ा कोई नहीं सकता। ये मेरे आका दी तीसरी शान। तवज्जो मेरे दोस्तों, गोडियां तो हथ लाया जरा। ये मेरे आका दी फरमान, छड़ा कोई नहीं सकता। जरा तवज्जो करना, क़यामत वाले दिन किसी नबी नूं ये शहादत नहीं मिलेगी कि वह अपने दी शफात करे, उन्हां नूं बचा ले। पर अल्लाह क़यामत वाले दिन मेरे वाल वेखोगे समझ आएगी। अल्लाह क़यामत वाले दिन कुदरती हत्थां दे नाल इंज करके शफात दा ताज अल्लाह चुकेगा, अल्लाह ही उठाएगा, अल्लाह ही उठाएगा। किवें उठाएगा यो जानदा है, मैं नहीं जानता, पर उठाएगा। शफात दा ताज अल्लाह उठा के मुहम्मद दे सिर ते रखेगा, फरमाएगा ले सोनिया ये आज शफात दा ताज तेरे सिर ते आ गया। नौकरां दा नाम लेना, राता जाके नारे मारन वालियां दा नाम लेना तेरा काम है, बेड़ा पार ला देना मेरा। बेड़ा नारा मारो सुनिया ला। मैं आपको नारा सुनना है जनाब, मारो जी। नहीं अल्लाह ने माशाअल्लाह। वाह वाह वाह, सलामत। वाह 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 वाह। अल्लाह अल्लाह हर नजर का उठेगी। सुनना जी, फिर मैनू दसो कि असा सुनना है। पथरीली अख नहीं, नरम अख के नाल दसो जरा। अल्लाह अल्लाह हर नजर कांपी उठेगी, महशर के दिन खौफ से हर कलेजा टहल जाएगा, हर नजर कांप उठेगी, महशर के दिन खौफ से
توجہ علامہ صاحب تسی اے دربار شریف دے رستے چوں اندر آ جاؤ اور میرے دوست چشا بڑی مسجد کھڑے نے علامہ صاحب ادھر دی آؤ دربار شریف والے رستے چوں تسی میرے ول توجہ کرو ذرا تسی آکھو کہ میرے نال بدل جائے گا ایک بار اونچا کہنا ہے اللہ اللہ اوڑ کر کالی کملی ویا جدا یقین ہے میرے آقا میری شفاعت واسطے آن گے وہ پڑھو باقی شرمندگی نال منہ تھلے رکھے آجے انہوں نے لوڑ کوئی نہیں اوڑ کر کالی کملی ویا آواز آئی آ جائیں گے اوڑ کر کالی کملی نانا آواز نہیں آئی ذرا محبت نال ذرا فرمانا اوڑ کر کالی کملی ویا جائیں گے اچھا گل سن آپ دو میں کھڑے کرو جنہیں میں اونچا فرمانا آ جائیں گے یار تو میرا ذوق خراب کرن دا نیندر آئی تو ٹوٹیاں لی تھان تے ٹر جاؤ بڑی مہربانی اے ہاتھ تھلے کر لو اے ہاتھ چکے جب مسجد ڈنڈی نہ مارے جی انہیں ہاتھ چکے ذرا اونچی کہنا جی آ جائیں گے اوڑ کر کالی کملی ویا آ جائیں گے اوڑ کر کالی کملی ویا جائیں گے محشر کا سارا نقشہ آنکھوں بدل جائے گا محشر کا سارا نقشہ جنابی والی میرے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ سارے نبیان دے اندر میری چوتھی شانے میں سارے نبیان تے وہی ہوندی رہی ہے صحیح سے ہوندے رہنے جنابی والی کتاباں ہوندی آ رہی نے میرے کریم آقا نے فرمایا صحابہ سن لو اللہ نے نبیانوں کتاباں دتیاں پر زبور دتی حفاظت دا ذمہ نہیں اٹھایا انجیل دتی حفاظت دا ذمہ نہیں اٹھایا توریت دتی حفاظت دا ذمہ نہیں اٹھایا میرے کریم آقا نے فرمایا صحابہ سن لو میں محمد دی شان اللہ نے فرمایا کملی والیا میں تینوں قرآن دیتے سونیا جب تک رحمان رہے گا تب تک قرآن رہے گا توجہ بات دی سمجھ آئی دی کنیاں شانہ ہو گئی ہیں باقی نبیان دے حصے بولو بولو باقی نبیان دے حصے میرے آقا نے فرمایا میری اگلی شان سے ابائے وے معراج اور نبیان میں ہوئی ہے معراج اور نبیان میں ہوئی ہے پر میرے آقا نے فرمایا ایک معراج منوں میں ہوئی ہے ذرا میرا آئیدہ مننا تے ذرا فرمائے ذرا سبحان اللہ جنابی والی میرے کریم آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ سن لو حضرت آدم علیہ السلام نو معراج ہوئی کتھے فرمایا جتھے انہاں دی توبہ قبول ہوئی حضرت نوح علیہ السلام دی کشتی کنارے تے لگی تے معراج ہوئی حضرت ادریس علیہ السلام مچھلی دے پیٹ تو باہر آئے تے معراج ہوئی حضرت صالح علیہ السلام نو جتھے جنابی والی اونٹنی ملی اوتھے معراج ہوئی حضرت ابراہیم علیہ السلام نو جناب والی اگ دے اندر معراج ہوئی حضرت اسماعیل علیہ السلام دی گردن تے جدو چھری آئی او تو معراج ہوئی حضرت یوسف علیہ السلام نو بھائیاں نے جدو کھوہ جو سٹیا اوتھے معراج ہوئی
हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अखां दे नाल जदों यूसुफ अलैहिस्सलाम दी कमीज नू लाया ओ तो मेराज होई। मेरे करीम आका दे गुलामो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम नू अल्लाह ने तूर पहाड़ ते मेराज कराई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नू अल्लाह ने तख्ता दार ते मेराज कराई। हुन बारी आई आमीना दे लाल दी, बारी आई बद्दुहा दे चेहरे वाले दी। मेरे आका ने फरमाया सिहाबा किसे नू तूर ते जाके बुला के अल्लाह ने मेराज कराई, किसे नू तख्ता दार ते खलार के मेराज कराई, किसे नू खूह जनाबे वाली सुटा के अल्लाह ने मेराज कराई। फरमाया जमाने वाले हो सुन लो, खुदा ने मैनू ओथे बुला के फरमाया मेराज कराई किथे, या खुदा सी या मुहम्मद मुस्तफा। तवज्जो फरमाओ। नाराज ना हो जे हूँ नारा ना मारे। मेरा अपना ज़ौक है, मैं गल सुनान आउना तूफान नहीं आउंदा ते चिमटी वांगू मूँह घुट लिया जे किसी गाली कड्ढन दे काम आ जाणगे, गीबत करन दे काम आ जाणगे, झूठ मारन दी जुबान काम आ जाएगी। जिहड़ी रब दे नां ते काम नहीं आई उन्हें गीबत ते झूठ ते काम आउणा है। इस जुबाना ते दुनिया का जंग ही इन्ना कुछ चढ़ गया, इनू लांदियां लांदियां भी खुदा दे प्यार दा रंग चढ़ांदियां भी टाइम लगना है। हालांकि मियाँ साहब का अपना अंदाज है, वो जड़ियां जुबाना पाक साफ ने ना उन्हां दे बारे जनाबे वाली मियाँ साहब फरमांदे ने कच्चा रंग कच्चा रंग कच्चा रंग ए ललारी वाला इते चढ़दा लैंदा रहंदा। इश्क तेरे दा इश्क तेरे दा इश्क तेरे दा रंग मुहम्मद ए चढ़िया फेर नहीं लेंदा। हो ही नहीं सकता हजूर दे इश्क दा रंग चढ़िया होवे ते बंदे दा वजूद इंज होवे जिवें मिट्टी दा ढेर हुंदा। इंज नहीं हुंदा। जिन्हां हजूर दा प्यार लभ गया ना वो फिर ओद पहाड़ भी पत्थर होके वजह दे आ गया। तो जनाबे वाली में बात तरस कर रहा मेरे करीम आका ने फरमाया तो मैं क्यों ना आका कुर्बे मूसा खोल दो मेहरबानी कर दो। कुर्बे मूसा और है कुर्बे मुहम्मद और है तूर सीना और है। पढ़िए अरशे मुअल। आइए जरा सुनिए तो मैं बात तरफ कर रही हूं मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे गुलामो। एक बंदा बड़े बड़े पढ़े लिखे डोल गया जदों हजूर दी मेराज दी गल आई। बड़े बड़े पढ़े लिखे डोल गए। उन्हें नहीं हो ही नहीं सकता। मैं क्यों नहीं हो सकता? उन्हें कि अगे अग का जहान है
ਉਹਦੇ ਚੋਂ ਕਿਵੇਂ ਲੰਘ ਕੇ ਜਾਣਾ? ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਗੇ ਬਰਫ਼ ਦਾ ਜਹਾਨ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਾਏ ਉਹ ਜੰਮ ਜਾਏਗਾ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਗੇ ਜਨਾਬੇ ਵਾਲੀ ਪਾਣੀ ਇਤਨੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨੇ कि ਜਿਹੜਾ ਜਾਏ ਉਹ ਡੁੱਬ ਜਾਏਗਾ। बड़े बड़े पढ़े लिखे कई तो इंज ने जिन्हें तफसीरां कुरान दियां लिखियां पर नबी दी मेराज नूं नहीं मन्निया। वो आंदे ने इंज हो ही नहीं सकता। ईमानदारी दे नाल दसो, जितनी मर्जी बड़ी हवेली होवे, जिहड़ा विच रह के आया होवे उहनूं भी राह कोई नहीं आउंदा। जिहड़ा उस हवेली च रह के आया होवे ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਰਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਹੈ। फरमाया वही क़ाल रब्बुक लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। ए बड़ा एक जुमला ज़ौक़ नाल सुन लो, फिर मैं तुहाडे ज़ौक़ नाल गल बस जल्दी जल्दी खत्म करनी है। अल्लाह ने फरिश्तियां नूं की किया? फरमाया फरिश्तियों, मैं जमीन ते अपना नायब बना के भेजन लगा। चलो जी गल कुरान ने की असी कर लेने कि कुरान के अंदर अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों मैं जमीन वल अपना खलीफा बना के भेजन लगा। बेदौके बंदे नूं समझ नहीं आएगी की बना के भेजन लगा। जड़ा खलीफा तो मनने ना लाओ तो बोलना, बाकी रहन दो जरा यार। की बना के भेजन लगा? खलीफा बना के भेजन लगा। वो खलीफा कौन सी? हजरत आदम अलैहिस्सलाम। बोलो कौन था? हजरत आदम। इंसान है सन के नहीं? बोलो बोलो यार, है सन? नबी है सन के नहीं? सब अंदरों बैठ। नबी है सन के नहीं? नहीं, थोड़ी तवज्जो नहीं है मेरे वाल। तो जदों आदम इंसान भी सी, मैं एक गल छोटी जी समझाना। जदों आदम इंसान भी सी ते कुरान च इंसान ते नहीं सु आख्या, खलीफा आख्या। अल्लाह ने जदों आदम नबी जो सी, नहीं समझ आई, ते नबी नहीं सु आख्या, खलीफा आख्या। कुरान की थोड़ी जी भी मालूमात रखन वाला ये बड़ा तोड़ पहुंचेगा, समझ आ जाएगी। अर्ज़ की थी या अल्लाह जदों आदम इंसान है, फिर खलीफा फरमाया इंसान नहीं आखिया। या अल्लाह जदों आदम नबी है, खलीफा आखिया जे, नबी नहीं आखिया। मैं जुमला दोबारा नहीं कहना, समझ आए तो जवाब देना। आवाज आई सियालवी सुन, मैं रब के जानना लोकां दियां खोपड़ियां विच इंसान भी आ जाना सी, नबी भी आ जाना सी। रौला जदों पैना सी खलीफे ते पैना। जड़ा सुन्नी हो बोले, बाकी मुंह चिमटी वांगू बंद रखिया जे यार। फिर डट के तेरे सारे कह दो सुभान अल्लाह। हुण वेखो ना, जे इतराज करना ही कुरान ते कर, ताकि मरे तो सही। इत्थे भी मरे, अगे भी मरे, खुदा ते कर इतराज। मैं तो नहीं आखिया, कुरान है। फरमाया वइज़ क़ाल रब्बुक लिल मलाइकति इन्नी, उच्चा बोलना जे, जाइलुन फिल अर्दी, डट के बोलो, जाइलुन फिल अर्दी खलीफा। इंसान नहीं आखिया, नबी नहीं आखिया, ते है नबी सी, है इंसान सी। फरमाया खलीफा। अल्लामा निशान साहब, मैं भी एक दो बंदियां नूं खिलाफत दी पर गया फस जी। सही गल जी। मैं एक तुहानूं गल दसन लगा, अल्लाह ने की फरमाया? नहीं यार मेहरबानी जरा फरमाओ, की फरमाया? थोड़ा जा मैं उच्चा सुनना, की फरमाया? तो तुसी सारे निस्बतां नाल प्यार करन वाले हो। हुण मैनूं ये दसना जे पहलों आ जिहड़े आंदे ने नबी पाक मिराज ते किवें गए, अगे ते आ सी, अगे ओ सी, अगे ए सी, ते मैं गल समझाईए जिहड़ा पहलों रह के आया होवे, राह जिवें दे मर्जी हो जाण, उहनूं ते पता हुंदा मेरा जुमला गौर नाल सुनना है जी।
اللہ نے آدم نے کی فرمایا؟ نہیں آواز نہیں، کی فرمایا؟ خلیفہ۔ انہیں توجہ نہ سننی ہے، خلیفہ پہلو آندا ہے کہ مرشد پہلو آندا ہے؟ خلیفہ پہلے ہوتا ہے کہ پیر پہلے ہوتا ہے؟ اللہ کریم نے حضرت آدم علیہ السلام نو خلیفہ بنا کے دسیا، زمانے والے سن لو، آدم نو میں خلیفہ بعد وچ بنایا، محمد نو سارے دا پیر پہلے۔ میں پہلے بنا جنہوں سمجھ آئی ذرا اچھی سبحان اللہ ایک باری آ کے ذرا ایمانداری نہ ذرا سارے کہہ دو سبحان اللہ۔ تو جناب والی اعلیٰ حضرت فرماندے نے سب سے زیادہ اللہ دی قسم جڑا نہیں پڑے گا گناہ کوئی نہیں۔ یہ نہیں کہ انہوں کو بڑا گناہ گار ہو گیا، نہیں نہیں، ایسی کوئی گل نہیں، گناہ نہیں ہوندا، پر یہ بھی قسم نہیں لو جڑا پڑے گا ثواب بڑا ہے۔ جی پڑھ لویے، صرف تسی اتنا فرمانا ہے ہمارا نبی۔ ہاں جی ڈبے پاویں تھوڑے لگے نے، تسی بات فرما دو پاویں ہمارا نبی، تو ڈٹ کے اچھا ذرا کہنا جی اللہ اللہ سب سے زیادہ سلامت رہو اللہ تواڈیاں نسلاں وچ مدینے والے دا پیار رکھے۔ ایسے ذوق دے نال ذرا فرمایا جے سب سے زیادہ نبی اپنے مولا کا پیارا۔ جناب والی اللہ کریم نے فرما جبریل جی مولا، فرما ذرا پہلے آسمان تے بھی بینر لا دے، فرما پہلے آسمان تے بھی بینر لا دے۔ عرض کی تھی یا اللہ بینرہ تے لکھنا کیے؟ فرما بینر لائی تو جا، لکھوائی میں جانا۔ فرما بینر تو لائی جا، لکھوائی میں جانا۔ ان جبریل امین نے جنابی والی پہلے آسمان تے بینر لایا، اللہ نے فرما جبریل لکھ دے میں کہنا محمد احد من رجالکم ولكن رسول اللہ وخاتم النبیین وكان اللہ بكل شيء عليما ان اللہ وملائکته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللہ نے فرما تیسرے آسمان تے لکھ دے یا أيها النبي أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا۔ فرما چوتھے آسمان تے لکھ دے وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا۔ فرما پنجویں آسمان تے لکھ دے والضحى واللیل اذا سجا۔ اچھی طرح سارے قبول سبحان اللہ۔ اگے میں شعر پڑھیا تے تسی کندھاں چ وجدے پھردے سو، میں قرآن پڑھنا تے جتنا قرآن نال پیار ہے صرف اونا زور لا کہنا ہے سبحان اللہ۔ میں دوبارہ قرآن پڑھن لگا، جناب والی اللہ کریم نے فرمایا، فرما جبریل پہلے آسمان تے لکھ لے والضحى
ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. فرماتے میں آسمان تے لکھنے ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فرمایا ستویں آسمان تے لکھنے وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فرمایا جبریل میں زمانے نو دسنا چاہنا فرشاں تے بھی حکومت میرے یار دی عرشاں تے بھی. فرمایا فرشاں تے بھی حکومت میرے محبوب دی ہے. توجہ تو میں بات کر رہا ہوں حضرات. اللہ نے فرمایا بینر لا دے تو زمانے نو دستے فرشاں تے بھی حکومت میرے محبوب دی ہے تے عرشاں تے بھی حکومت. جبریل امین نو حکم ہویا جنت وچوں براق لے جو. اے باہر جاؤ نا بازاراں میں تصویراں بنیاں نے مگر گھوڑے دی تصویر ہے اگے بی بی دی تصویر ہے. انہاں کہ کی آندے نے براق ہے. میں کہ معاذ اللہ استغفر اللہ. میں کہی تو قرآن پڑھیا ہوندا کوئی دین پڑھیا ہوندا تو تینوں پتہ ہوندا. براق لفظ نکلیا برق چوں. برق آندے نے بجلی نو. تو میں کہا لیا ایڈا تو شاہوکار ہے تو بجلی دی تصویر تے بنا کے بتا. بجلی برق بجلی نو کہندے نے. اور او جڑی سواری ہے نا میرے کریم آقا دی او دی پتہ ہے رفتار کتنی ہے. جتھوں تک او دی نظر جاندی ہے نا سواری دی گل کرن لیا. سواری دی جتھوں تک او دی نظر جاندی ہے نا اوتھے براق دا پہلا قدم جاندا ہے. اگو تہاڈی مرضی ہے میں جلدی جلدی اگلا جملہ کہہ دینا. جے سواری دی اتنی رفتار ہے تے جڑا سوار ہے تے جڑا سوار ہے. جبریل امین نے جنت دا دروازہ کھولیا. سارے براق بن سمر کے لگے پھر دیں. ایک کونے میں بہ کے نو چپ نہیں سی بیٹھا. کئی تے علامہ امین صاحب قبلہ بہندے ہی کونے چ اس واسطے نے اے نوجوان ساڈے. تو میں ہمیشہ نہ ہونا میری گل کدی بزرگاں نال نہیں ہوئی. بزرگ تے میرے بزرگ ہوئے تے لیکن صدقے جا کونے دے وچ بہ کے نا تے چھم چھم آنسو پہ باندا ہے. جبریل امین نے پوچھے رون دی رات ہے. وہ کہ جبریل میں رواں نہ تے کی کراں اے سارے سونے ہی بڑے نے تے جے یار دی سواری واسطے چنے گئے تے انہیں ہی چنیا جانا ہے. میری کی حیثیت ہے. آپ نے فرمایا چل اگلی گل بعد وچ کرنے آ. یہ کدوں دا پیا رونا ہے. آکھیا جدوں دا جبریل اعلان ہویا نا کہ ایک رات آئے گی ایک رات آئے گی ایک رات آئے گی یار نو عرشاں دا لاڑا بنا کے لے آواں گا. ادوں دا جنابے والی میں بہ کے پیا رونا تے جنابے والی آندا ہے میں کچھ میرا دل بر سونا تے میں کیویں اسلو اے پاوا میرے اے بڑدا نائی پئی میں لکھ وسی
یا فکری ہمیشہ نسی حضرتی باہو مت روندی نہ مرے فرمایا انہاں کہا جی 40,000 سال ہو گئے نے. آواز نہیں آیا تھوڑا یار پھر آکھیا تو بولے جی کتنے ہزار سال ہے 40,000 سال ہو گئے نے روندیاں. جبریل امین نے عرض کی تھی یا اللہ کی حکم ہے؟ فرمایا آ جڑا رون نہیں دیا یار دی اڈیک وچ یار دے عشق وچ اینو ہی لے جا یا اللہ اے روندے نہیں کھڑنا ہے. فرمایا میں قیامت تک آن والے نو دسنا اکھ گلی کرنا تیرا کام ہے یار دے نیڑے کرنا میرا کام ہے. اللہ اکبر. سواری حضرات براق نو نال لیا 70,000 فرشتہ جبریل نال 70,000 میکائیل نال 70,000 اسرافیل نال سواری چلی. میرے کریم آقا آرام فرما رہے ہیں. تیرے انداز بتاتے ہیں کہ خالق کو تیرے انداز بتاتے ہیں کہ خالق کو تیرے حسینوں میں پسند آئی ہے صورت جاگنے والوں کو محروم تمنا رکھا سونے والے سے کہا ساری خدائی تیری. توجہ میرے کریم آقا دی سواری آئی بن سمر کے حضور سواری تے بین لگے. حضور دی اکھاں تو چم چم مانسو. جبریل نے عرض کی تھی آقا آج تے ملن تے ملان دی رات ہے. آپ رو رہے ہو آپ رو رہے ہو. آقا دا پیار ویکھیا جتے اپنی کڑیل نظر ویکھیا جے ذرا. میرے کریم آقا نے پتہ کی فرمایا؟ فرمایا جبریل منو تو لے چلیں براق تے بٹھا کے تے آ جڑے ستے پہنے انہاں دا کون والی وارث ہے انہاں دا کون والی وارث ہے. جبریل امین نے انج نظر اٹھائی آواز آئی جبریل محبوب نو کہہ پیر براق تے رکھنا تیرا کام ہے. تے سونیا قیامت والے دن اپنی امت دے بارے پریشان نہ ہو. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا. اللہ نے فرمایا کملی والے براق تے قدم رکھو قیامت دا دن نہ لین دیو. ودوہا دے چہرے والے امتی تیرا قبر وچوں بعد چاہے گا براق کو دی قبر تے پہلے کھلوتا ہوئے گا. میرے کریم آقا سواری تے سوار ہوئے. سواری چلی حضرت موسیٰ علیہ السلام دی قبر تو گزری. موسیٰ علیہ السلام دی ایمانداری دن دسیا جے علماء نے بھی لکھیا تو میرے آقا فرماندے نے میں موسیٰ علیہ السلام دی قبر تو گزریا تو ہاتھ بن کے کھلوتے سن. یسلی دا معنی نماز بھی ہے تے درود بھی ہے. نماز بھی ہے تے درود بھی ہے.
ते आंदा नहीं नहीं वो मूसा अलैहिस्सलाम नमाज पे पढ़ते सन। मैं क्या हया कर तेरा पीर आवे ते बूहे ते सद के तू कदी नफल नहीं नीते कि मेरा पीर आउण दिया ते नमाज नहीं नीती ते जिदे वल जहाना दा पीर पे जांदा सी। लेकिन मेरी एक बात नूं बड़े गौर नाल सुनना होगा। मैं दसिया सी ना कि बुराक दी रफ्तार कितनी है कि जिथे ओदी नजर जाती उथे ओदा पहला उच्चा तरफ उथे ओदा पहला कदम जाता है। मेरी बात नूं बड़े गौर नाल सुनना। बुराक दी इतनी रफ्तार इतनी स्पीड नाल गुजरिया वाह कमली वालिया तेरी अख तो सदके जा फिर भी मूसा दी कबर च वेख लिया। फिर भी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दी कबर विच वेख लिया। मैनू एक गल ते दसो उदों लोकी कबरां ते मिट्टी नहीं सन पांदे। ओ यार बोलिया करो यार ओ कोई हाँ ना दा जवाब दिया करो। ओ शहीदां दी जमात दसिया करो उदों लोग कबरां ते मिट्टी नहीं सन पांदे। मना दे हिसाब नाल मिट्टी है पर कमली वाले ने बाहर जांदिया मूसा दी कबर दे अंदर देख लिया। सिर्फ सुन्नी मां दा सुन्नी पुत्र जवाब देगा। जे कमली वाला बाहर रह के कबर दे अंदर वेख सकदा है तो कबर दे अंदर बह के अपने नौकरां नूं बाहर क्यों नहीं वेख? मेरे आका कबर तो बाहर क्यों नहीं देखा? हजरात फिर सवारी चली तो बैतुल मुकद्दस सारे नबी खड़े। जबरील अमीन सारे नबी सफा बना के खड़े। खलीलुल्लाह भी, सफीउल्लाह भी, नजीउल्लाह भी, ज़बीउल्लाह भी, कलीमुल्लाह भी, कलीमतुल्लाह भी, सारे सफा बना के खलोते ने। आउण दिया करो यार नेड़े आउण दिया करो। एडा कदी अपने वास्ते नहीं जो बंदा डकिया जी। तवज्जो है जरा मेरे वाल डट के जरा उच्ची तरह सारे क्या दो सुभान अल्लाह। अल्लाह नाम नबियों के बेशक बड़े हैं अज़मतों के लकीने जड़े हैं। नाम नबियों के बेशक बड़े हैं अज़मतों के नगीने जड़े हैं। मुक्तदी बन के पीछे खड़े हैं वो जो पहले से आए हुए हैं। मुक्तदी बन के पीछे खड़े हैं वो जो पहले से मेरे करीम आका दी बस बात मैं समेट लिया। हुजूर दी सवारी चली। इधर मेरे वाल वेखना जरा जेड़े पत्थर ते हजूर ने कदम रखिया सी ना सरकार पत्थर ते कदम रख के ना तो मेरे करीम आका इंज बुराक ते सवार होए ना इंसानां नूं नबी पाक दे गुलामां नूं पत्थर दी गल सुनान लगा। वेख हुण पत्थर अगां जांदा कि इंसान अगां जांदा है। तवज्जो जरा करना। इमामुल अंबिया दे गुलामों जेड़े वेले पत्थर जनाबे वाली ए एन करके हजूर दा कदम लगा ते हजूर ने कदम उठाया ना पत्थर तो सरकार दी सवारी टुरी ते पत्थर भी मगरों टुर पे। पत्थर ने अपने आप नाल गल कीती मैनू ये दस जिथे यार दा कदम आया उथे किसी होर दा कदम आया वारा खाना ही? उन्हें क्या नहीं तो उन्हें क्या फिर उड़ ना यार पे प्रवाद करदा है ते तू भी कर। पत्थर नू ख्याल आ गया हाथ कोई नहीं सहारा किदा लवां पैर कोई नहीं दौड़ा किदे नाल पर कोई नहीं उड़ा किदे नाल। इश्क ने आवाज मारी तू है कौन है?
او بے محبوب دی سواری جا رہی ہے توجہ دے نال پتھر نے عرض کی یا اللہ جدے صدقے کل کائنات نو اٹھن دی طاقت دتیاں نے اج مینوں بھی پرواز دی طاقت دے تے توجہ دے نال پتھر اڑیا مصطفیٰ کریم نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو اشارہ کیتا فرمایا پتھرا اتھے ہی کھلو جا پتھر نبی دا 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 اشارہ پا کے اتھے ہی کھلو گیا اتھے ہی کھلو گیا میں پوچھیا پتھرا نہ تیرے تھلے ٹیکی ہے نہ اتے پکڑے نہ دائیں بائیں سہارا ہے ایک کھلوتا کی میں انہیں آکھیا سیالوی جن محمد دا سہارا مل گیا غیران دا سہارے دی لوڑ نہیں رہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے آقا دی سواری چلی پہلے آسمان تے دوسرے تے تیسرے چوتھے پنجویں چھویں ستویں آسمان تے ایڈی چھیتی ان میرا آج ہوندی نہیں پر میرے آقا نو چھیتی ہوئی ہے تو میں بھی جلدی جلدی پہ مکانا ستویں آسمان تے گئے عرص فضیلت الشیخ بھی ہے قرآن پاک دی گل ہوندی جائے میرے آقا فرماندے نے میں ویکھیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نا بیت المامور دے نال ٹیک لائی ہے تے اگوں کلاس لائی ہے تو اڈی کوئی نہیں لاندا تسی تے سبحان اللہ کو یار این کر کے کلاس لائی ہے تے بچے پہ پڑھ دینے بچے پہ کلام پڑھ دینے کلاس لائی ہے ابراہیم علیہ السلام نے میرے کریم آقا نے عرض کی تھی دادا جی آپ کلاس کا دی لائی جے فرمایا جڑے بچے قرآن پڑھ دے فوت ہو گیا لینا انہوں نے میں خلیل اللہ اتھے بے کے پہ قرآن پڑھانا ہاں جی اتھے بے کے میں قرآن پہ پڑھانا آؤ ساریاں چیزاں نہ رشتہ توڑ کے قرآن نہ رشتہ جوڑو ایک گجرات دے علاقے دے اندر ایک حافظ صاحب سن لتاں کوئی نہیں سن تے قرآن پاک پڑھان دے سن پیڑے تے بے کے تے چول بندے ہر علاقے چھین دینے حافظ صاحب نو کسے نے جا پوچھ لیا میرا شریف دا دین سی تے بالاں کولو نعرے بھی پہ مروان تے مٹھائی بھی پہ تقسیم کرن کے میرے آقا لاڑا بن کے تے پھر بالاں دے ہتھے اللہ کیتا کوئی ایونٹ آ جائے طالب علماں دے ہتھے تے کر کمال چھڑ دینے ہو اتنی توجہ ہے وہ جڑے ویلے نا بچے نعرے پہ مارن تے انہیں پوچھ لیا آوجی خیر ہے نا آوجی تو فرمایا کی ہوئے انہیں کیا بال نعرے پہ مار دیں فرمایا تینوں پتہ نہیں آج میرے آقا دی میرا آئیدہ دیاڑا ہے آج میرے مصطفیٰ کریم دے میرا آئیدہ دینے انہیں کہا ہمیں تو سن گل پڑی ہے نبی پاک میرا آج تک گئے نہیں کوئی کیویں جا سکتا ہے اگر طبیعت اجازت دوے میں گل سنانا گل بڑی چنگی ہے بے ذوقی نال نہیں سنانا چاہتا ہے طبیعت تو میں سنا دینا بولو ایک باری ذرا سارے کہو یار تمہارا آکھیا توجہ دے نال آکھیا نبی پاک میرا آج تک کیویں گئے حافظ صاحب نے ساری زندگی قرآن پڑھایا سی این کر کے نا پیڑے دے اتے ہاتھ رکھیا تے فرمایا پیڑیا ساری زندگی تیرے تے بہ کے قرآن پڑھایا آج بھائی مان نو جواب نہیں دینا کہ میرا نبی میرا آج تک کیویں گیا پیڑا زمین تو اٹھیا اینج پرواز کرن لگا حافظ صاحب فرمایا بھائی مانا جے میرے جے نکمے دا پیڑا پرواز جا سکتا ہے رب دا حبیب کیوں نہیں جا سکتا ہے اے تے ذرا جے جا سکتا ہے تے دوستانی عزیز اللہ نے اپنے محبوب نو معراج کرائی محبوب نو معراج کرائی تو جناب والی میرے کریم آقا نے فرمایا انج شان و عظمت کسے دے حصے نہیں آئی جی میں تواڈے نبی دے حصے آئی